आज इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इंट्रा पार्टी इलेक्शन के नाम पे जो ताज़ा तरीन नाटक रचाया था 3 मार्च को, जिसको हमने 5 मार्च को चैलेंज किया था, तो उस सिलसिले में आज हमारी पहली दफ़ा यहाँ पे हम इलेक्शन कमीशन में हियरिंग में आए हैं। पीटीआई के साथ तो ये मामला चल रहे थे, लेकिन हमने जो दरख्वास्त दी थी उसका आज बाज़ाब्ता आज उसको रिकॉर्ड पे भी आया, और उसके बाद जो पीटीआई की जो डिफंक्ट लीडरशिप है, खुद साख्ता जो क़यादत है, उनके भी हवाले किया गया। और फिर 14 नवंबर को इस पे इन मामलात पे तफसीली बहस होगी। तो आज हमने कोशिश की और हमने इलेक्शन कमीशन के सामने ये तहरीरी तौर पे भी रखा है कि जैसा कि आज इलेक्शन कमीशन के एक मुअज़्ज़ज़ मेंबर साहब ने इस बात की निशानदेही भी की कि 5 साल का अरसा गुजर चुका है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कोई कानूनी इंट्रा पार्टी इलेक्शंस नहीं कराए, जिसकी वजह से 5 साल जब गुजर जाएं तो शायद इलेक्शन कमीशन भी कानूनी तौर पे बेबस हो जाता है, मासिवाय इसके कि हतमी कार्रवाई करे उस सियासी जमात के खिलाफ। तो इस हवाले से उसकी निशानदेही एक मुअज़्ज़ज़ इलेक्शन कमीशन के जो मेंबर हैं उन्होंने भी इसकी निशानदेही की। 5 साल गुजर चुके हैं, हमारे लिए अब क्या रास्ता है, क्योंकि कानूनी तौर पे 5 साल के बाद वो जमात जो है वो डिफंक्ट हो जाती है और उसका रजिस्ट्रेशन और जो एनलिस्टमेंट है वो खत्म हो जाती है। इसी सिलसिले में हमने जो तजावीज़ दी हैं, जिस पे अगली पेशी पे हम तफसीली तौर पे इंशाअल्लाह बहस भी करेंगे, वो ये थी जो हमने तहरीरी तौर पे इलेक्शन कमीशन के सामने नोटिस में लाए हैं, और आज उसकी एक कॉपी जो पीटीआई की खुद साख्ता क़यादत हैं उनके हवाले भी की गई। और लेकिन उससे पहले इलेक्शन कमीशन ने मई में एक खत लिखा था इस खुद साख्ता क़यादत को, जिसमें हम तमाम जो 5 पीटीआई के फरीक हैं उनकी जो दरख्वास्तें हैं वो उनको ऑलरेडी जा चुकी हैं, लेकिन पीटीआई के ये जो खुद साख्ता लोग हैं, ये जो जिस रास्ते पे चले हैं, ये मैं आपके सामने कहना चाहता हूं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पे ये जो वकला का लाहौरी ग्रुप है जिसका कब्जा है, ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मजीद दबोएंगे। ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को दबोने के खालिक हैं। हमने इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के सामने ये लिख के तजवीज़ दी है कि फरवरी 8 जो कौमी इलेक्शन थे उसमें एक तात्तुल था। तात्तुल ये था कि इलेक्शन कमीशन और प्रेसिडेंसी में तारीख तय होने में एक तात्तुल था, तो सुप्रीम कोर्ट ने एक फैसिलिटेशन का किरदार अदा किया, और जिसके नतीजे में फरवरी 8 की तारीख सामने आई, जो कि आईनी और कानूनी तौर पे सुप्रीम कोर्ट की जिम्मेदारी नहीं थी, जिसका बरमला वो खुद इजहार भी कर चुके हैं। हमने जो तजवीज़ दी है वो ये है, और मैं आपके सामने दोहराना चाहता हूं, हमने ये कहा है कि चूंकि कानूनी तौर पे ये पार्टी डिफंक्ट हो चुकी है, 5 साल से ज्यादा अरसा गुजर चुका है, लेकिन हम चाहते हैं, हमने ये पार्टी बनाई है, हम इसके बानी अरकान हैं, हम इस पार्टी को बचाना चाहते हैं, लेकिन रास्ता एक ही है कि कानूनी तौर पे पीटीआई के जो वर्कर्स हैं उनको ये मौका और इख्तियार दिया जाए कि वो अपनी क़यादत का इंतखाब कर सके। इस सिलसिले में जैसा कि सुप्रीम कोर्ट ने एक किरदार अदा किया, हमने तजवीज़ की है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान इन क़यादत के सामने रखे कि वो फाउंडिंग चेयरमैन से ये हमारी तजवीज़ लेके जाएं कि वो एक वकील को अपॉइंट करें। हम अपने एक वकील को अपॉइंट करते हैं, और उसके बाद इंट्रा पार्टी इलेक्शन और जो दीगर मामलात हैं और पार्टी को कानूनी शक्ल देने के लिए जो टर्म्स ऑफ रेफरेंस है वो बने, और एक बातचीत का अमल शुरू हो जिसमें इलेक्शन कमीशन को भी इन पिक्चर रखा जाए, और जिसके नतीजे में मुकम्मल तौर पे शफाफ इंट्रा पार्टी इलेक्शंस हों
اور پاکستان تحریک انصاف کی یہ قانونی حیثیت بحال کی جا سکے۔ یہ تجویز ہم نے لکھ کے دی ہے، جس پہ ہمیں یہ کہا گیا کہ آپ ان تجاویز کے حوالے سے جو اپنی تفصیلی آرگومنٹس ہیں وہ 14 نومبر کو الیکشن کمیشن کے سامنے رکھیں۔ میں یہاں یہ ضرور کہنا چاہوں گا کہ پاکستان تحریک انصاف پہ یہ جو وکلا کا لاہوری گروپ ہے جو قابض ہے، اس سے پہلے بھی پاکستان تحریک انصاف پہ مختلف قبضہ گروپوں نے قبضہ کیا اور پارٹی کو اس نہج تک لے کے آئے۔ یعنی آپ ہماری سیاست کا اندازہ لگائیں کہ جو ہماری سیاست میں ان کو کہتے تھے کہ یہ صہیونی ایجنٹ ہیں، کہتے تھے کہ یہ یہودیوں کے ایجنٹ ہیں، آج وہ کہنے والے انہی کی امامت کر رہے ہیں، اور جو مولانا صاحب کے بارے میں کہتے تھے ان کے ایمان پہ شک کرتے تھے اور جلسوں میں یہ کہتے تھے، آج وہ ان کے پیچھے نماز پڑھ رہے ہیں اور ان کی امامت کو قبول کر رہے ہیں۔ کبھی کوئی صہیونی ایجنٹ جو ہے میرے بقول نہیں، ان کے اپنے جن کی آج کل ان کو رہنمائی ہے، کبھی وہ پاکستان کے دوست ہو سکتے ہیں۔ یہ ہماری سیاست کا المیہ ہے کہ ایک طرف تو یہ اس حد تک چلے جاتے ہیں الزامات میں، اور دوسری طرف یہ پھر اپنی مصلحتوں کے لیے یہ ہر قسم کا کمپرومائز کرنے کے لیے تیار ہے، کیونکہ یہ جینوئن پی ٹی آئی کے نمائندے نہیں ہیں، یہ ایک قبضہ گروپ ہے۔ یہ قبضہ گروپ جو ہے یہ پی ٹی آئی کو چند عہدے اور دوسرے مراد کے لیے انہوں نے پی ٹی آئی کو داؤ پہ لگا دیا ہے۔ ہماری حد الوسع آخری وقت تک یہ کوشش ہوگی کہ پاکستان تحریک انصاف جو انقلابی جماعت بنی تھی، جو ورکروں کی مرضی اور ورکروں کے اختیار سے چلے، ان کے منتخب نمائندے سامنے ہوں اور وہ نمائندے پھر پارٹی کی نمائندگی کر سکیں ان مختلف فورمز پہ۔ یہ وہ جنگ ہے، ہم آخری وقت تک لڑیں گے، یہ ہم اس سے پیچھے ہٹیں گے نہیں اور ان کو چھوڑیں گے نہیں، اور یہ جہاں چھپیں گے ہم ان کے پیچھے جائیں گے۔ یہ جو مرضی کر لیں، یہ اب حتمی فیصلہ جو ہے، ہم نے ایک حتمی سجیشن، ایک مصالحت کا راستہ رکھ دیا ہے، اور اگر یہ اس راستے پہ نہیں چلتے ہیں تو آج جو ہمیں اشارے ملے ہیں تو یہ پارٹی مزید ڈوبے گی، اور اس کے ذمہ دار یہ وکلا کا لاہوری گروپ ہے۔ جیسا کہ آپ نے دیکھا کہ کل سپریم کورٹ میں انہوں نے جو الیکشنز، انٹرا پارٹی الیکشنز کا جنوری 13 کا فیصلہ تھا، اس کے خلاف جو ریویو پٹیشن داخل کی تھی کل، اس کو بھی ڈسمس کر دیا گیا، اور جو انہوں نے وہاں پہ رویہ اپنایا وہ اعلیٰ عدالتوں کی تصدیق کے برابر ہے۔ اور مجھے بڑے افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ یہ لوگ صرف اور صرف جوڈیشل پاور چاہتے ہیں، یہ عدلیہ، آزاد عدلیہ نہیں چاہتے، یہ پاکستان میں انصاف نہیں چاہتے۔ جو اپنے گھر میں انصاف نہیں کر سکتے، اپنے گھر میں اپنے ورکروں کو حق اور ان کا انصاف نہیں دے سکتے، یہ قوم کے ساتھ کیا انصاف کریں گے؟ تو میں یہ ضرور آج کے سامنے اعلان کرنا چاہتا ہوں کہ یہ جو جنگ ہے، جب تک ہم زندہ ہیں ہم لڑیں گے، اس جماعت کو بچانے کی کوشش کریں گے، اور اس میں جمہوریت اور جو بنیادی اصول جس کے تحت یہ جماعت بنی تھی اس کو دوبارہ قائم کرنے کے لیے لڑتے رہیں گے۔ بہت بہت شکریہ۔ آتش نیوز پاکستان کے سب سے بڑے نیوز نیٹ ورک کا حصہ بننے کا سنہری موقع۔ ملک بھر سے درج ذیل آسامیوں کی ضرورت ہے: بیورو چیف، ڈیپٹی بیورو چیف، ویڈیو ایڈیٹر، سٹی رپورٹر، تحصیل رپورٹر، ڈسٹرکٹ رپورٹر، کرائم رپورٹر، پریس رپورٹر، نمائندہ، نامہ نگار۔ چیف ایگزیکٹو سید جمشید بخاری۔ مزید معلومات کے لیے ان نمبرز پر رابطہ کریں۔